अदालत ने अपने फैसले में कहा कि इस एक्ट से मुस्लिम औरत के वकार और डिग्निटी को खतरा है और इस एक्ट से मर्द जो हैं वो ट्रांसजेंडर के जामे में औरतों के ऊपर हमले करेंगे, इसलिए औरत को खतरा है इस एक्ट से, तो हमने इस हमले को नाकाम बना दिया है। जो मेरा खालिक है, जो मेरा मालिक है, जिसने मुझे बनाया है, उसने जिस तरह से मुझे बनाया है वही परवेल करेगा। मर्द हूं तो औरत समझने लग जाऊं या खुदा न खास्ता इससे भी आगे चला जाऊं, अपने आप को कोई जानवर समझने लग जाऊं या इससे भी कोई मावरा जो है ना कोई जिन समझने लग जाऊं, कोई और मखलूक समझने लग जाऊं, तो क्या मैं मुझे जो है ना वो सारी कुछ चीजें वो असाइन हो जाएंगी? आंसर है कि नहीं। आज अदालत ने हमारी इस बात को भी तस्लीम कर लिया। इसी तरह हमने कहा कि यूनक जो मौजूद हैं वो बंदा अपने आप को यूनक तो नहीं बना सकता कि वो खल्क के अंदर तायुर है, लेकिन जो है वो कैस्ट्रेटेड मर्द है, वो मर्द की कैटेगरी में फाल करते हैं, उनको मर्दों के हुकूक हासिल हैं, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए और उनको मर्दों की हैसियत से तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स जो हैं वो मिलनी चाहिए। इसको भी अदालत ने तस्लीम किया। तो मैं समझता हूं आज जुम्मे का दिन है, मैं तमाम पाकिस्तान के अवाम से कहता हूं कि ये जो ड्रोन अटैक हुआ था शादी के इदारे पर, खानदान के इदारे पर और मुस्लिम औरत की वकार और डिग्निटी के ऊपर, अदालत ने अपने फैसले में कहा कि इस एक्ट से मुस्लिम औरत के वकार और डिग्निटी को खतरा है और इस एक्ट से मर्द जो हैं वो ट्रांसजेंडर के जामे में औरतों के ऊपर हमले करेंगे, इसलिए औरत को खतरा है इस एक्ट से, तो हमने इस हमले को नाकाम बना दिया है, इस ड्रोन हमले को नाकाम बना दिया है। इसमें तमाम उलमा, तमाम वकला, तमाम डॉक्टर्स, तमाम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, तमाम तंजीमें, ये कलेक्टिव एफर्ट्स हैं। मुबारकबाद के मुस्तहिक है। मैं आवाम से कहता हूं शुक्राने के नवाफिल, आज जुम्मे का दिन है, शुक्राने के नवाफिल अदा करें। जुम्मे के खुतबों में उलमा और उन वकला और उन सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और तंजीमों के लिए दुआएं करें जो इस हमारी जो अक़दार और रवायात और शर्म व हया और शादी ब्याह के इदारे और खानदान के इदारे पर हमलावर हुए थे, उसको जिन्होंने नाकाम बना दिया, उनके लिए दुआएं करें। इसके साथ इंशाअल्लाह कॉन्स्टिट्यूशन के जो इस्लामिक फाउंडेशन है उसकी इसी तरह हिफाजत करेंगे, पार्लियामेंट के अंदर भी करेंगे, अदालतों के अंदर भी करेंगे, मीडिया में भी करेंगे, पब्लिक में भी करेंगे इंशाअल्लाह। मैं अब हुकूमत से मुतालिबा करता हूं कि कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 203D जिसमें गैर मुअस्सर एक तरह से बनाया गया है फेडरल शरीयत कोड को, उसको जो मेरी तरमीम है उसको एक्सेप्ट कर ले। इसी तरह वक्फ प्रॉपर्टी बिल में जो मेरी तरामीम स्टैंडिंग कमेटी से पास हो गई है उसको एक्सेप्ट कर लें। आर्टिकल 37H में शराब के ऊपर पाबंदी का जो मेरा दस्तूरी तरमीमी बिल है उसको एक्सेप्ट कर लें। हम मिलकर इंशाअल्लाह पार्लियामेंट, अदालत और मीडिया में इस्लाम के अक़दार की हिफाजत की जंग लड़ेंगे, मुत्तफिक होकर लड़ेंगे, मुत्तहिद होकर लड़ेंगे, हर किस्म के तफरीक से बालातर होकर लड़ेंगे। आवाम को मैं मुबारकबाद देता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसील से बात हुई है। सबसे एक बात जो आसान सी समझने की है कि किसी की जिन्स का तयन बनाने वाला करेगा या बनने वाला वो शख्स वो खुद करेगा, वो बना हुआ वो शख्स करेगा अपने किसी तखय्युल की बुनियाद से। अगर बनाने वाले ने मुझे कोई एक जिन्स जो है असाइन कर दी है, मुझे कोई सेक्स असाइन हुआ है, तो वो परवेल करेगा या मेरा तखय्युल परवेल करेगा? तो इसका बड़ा आसान सा जवाब आता है कि मेरा तखय्युल परवेल नहीं करेगा। मेरा तखय्युल 2-3 बातों की बुनियाद पे हो सकता है, मगर जो मेरा खालिक है, जो मेरा मालिक है, जिसने मुझे बनाया है, उसने जिस तरह से मुझे बनाया है वही परवेल करेगा। आज जो फैसला आया है, इस एक्ट को जो हमने चैलेंज किया था, उसी की मुताबिकत में आया है कि जो कुछ खालिक ने जो आपको असाइन किया है, जो कुछ मालिक ने जो सेक्स आपको असाइन किया है, वो परवेल करेगी। इस एक्ट में जो बहुत बड़ा हमला हुआ था वो हमारे खानदान के एक बुनियादी यूनिट पे हुआ था। इस्लाम में जो सबसे बुनियादी चीज़ है वो इंडिविजुअल नहीं है, बल्कि हमारा सबसे बुनियादी यूनिट जो है वो खानदान है। मैं अपने माँ के बगैर, मैं अपने बाप के बगैर, मैं अपने भाई बहनों के बगैर, मैं अपनी बीवी के बगैर, मैं अपने बच्चों के बगैर, मैं कुछ भी नहीं।
جہاں پہ حملہ تھا اس خاندان کے ادارے پہ، اور خاندان کے ادارے پہ حملہ کرنے والے ظاہر ہے وہ وہاں کے لوگ ہیں جو خاندان پہ یقین نہیں رکھتے، یا جہاں پہ خاندانوں کا کانسیپٹ مٹ گیا ہے۔ تو آج الحمدللہ آج وہ ہم نے اس بات کو اسٹیبلش کیا ہے کہ جو کچھ قانون سازی ہوئی تھی غلطی سے ہوئی تھی، یا کسی اس کے پیچھے کسی کی جو ہے وہ انجینئرنگ شامل تھی۔ ٹائمز آف کراچی سے جڑے رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھنے اور باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ کسی نے اس کو انجرڈ کیا تھا اور انجینئرنگ اس میں کی تھی، تو وہ غلطی جو ہے وہ آج درست کی گئی ہے، اس کو بہتر کیا گیا ہے، اس کو مناسب کیا گیا ہے، اور یہ قرار دیا گیا ہے کہ جو چیزیں جو ہے وہ تخیل کی بنیاد پہ ہیں وہ نہیں ہو سکتی۔ تخیل کی بنیاد پہ 2-3 وجوہات ہیں کہ جس کی بنیاد پہ جو یہ نہیں کہا جا سکتا، سیلف پرسیپشن کی بنیاد پہ کہ یہ میرا پرسیپشن جو ہے وہ صحیح ہے۔ پرسیپشن جو ہے وہ 2-3 وجوہات کی بنیاد پہ غلط ہو سکتا ہے۔ ایک تو وہ کانٹراڈکٹ کرے میری بیولوجیکل سیکس سے، تو جو اگر بیولوجیکل سیکس مجھے کوئی اور اسائن ہوا ہے اور میرا تخیل کوئی اور ہے کسی وجہ سے بھی، تو وہ درست نہیں ہوگا۔ مجھے 2-3 وجوہات جو اس میں ایک وجہ جو ہے، ایک تو بدنیتی کی وجہ ہو سکتی ہے۔ فرض کریے کہ میں بیولوجیکلی خاتون ہوں، فیمیل مجھے سیکس اسائن ہوئی ہے، اور میں کسی لالچ کے تحت جو ہے وہ مرد اپنے آپ کو اسائن کرنا چاہوں، میل اسائن کرنا چاہوں کہ جی مجھے دوہرا حصہ مل جائے گا، تو وہ اللہ پاک نے آپ کو پرمٹ نہیں کیا۔ جب اللہ پاک نے ایک چیز پرمٹ نہیں کی ہے تو میری کسی اس کے تحت، میری کسی پرسیپشن کے تحت، بھلے وہ کسی لالچ کی بنیاد پہ ہو، وہ پرمیزیبل نہیں ہے۔ پھر دوسرا جو ہے میرا مینٹل ڈس آرڈر ہو سکتا ہے، میں اپنے اندر جو ہے کوئی اپنی بیماری کے اندر، ذہنی بیماری کے اندر اگر اپنے آپ کو کچھ اور سمجھنے لگ جاؤں، مرد ہوں تو عورت سمجھنے لگ جاؤں، یا خدا نخواستہ اس سے بھی آگے چلا جاؤں، اپنے آپ کو کوئی جانور سمجھنے لگ جاؤں، یا اس سے بھی کوئی محاورہ جو ہے نا کوئی جن سمجھنے لگ جاؤں، کوئی اور مخلوق سمجھنے لگ جاؤں، تو کیا مجھے جو ہے نا وہ ساری کچھ چیزیں وہ اسائن ہو جائیں گی؟ آنسر ہے کہ نہیں۔ تو اس میں پورا جو اس پہ زور دیا گیا ہے وہ اسی بات پہ زور دیا گیا ہے کہ آپ کا سیلف پرسیپشن جو ہے وہ کوئی چیز نہیں ہے، جو آپ کو بیولوجیکلی جو سیکس اسائن ہوا ہے اللہ پاک کی طرف سے وہی رہے گا، اور اس کی ریزن ہے۔ فرض کر لیجئے کہ کوئی خاتون بن جائے اور اپنے آپ کو خاتون کہے کہ جی میرا سیلف پرسیپشن جو خاتون ہے، میں خاتون ہوں، اور وہ جا کے خواتین میں مکس اپ ہو جائے، اور اس کے نتیجے میں بہت سا فساد پھیلے، وہ حج میں ان کے ساتھ شامل ہو جائے، فساد کرے، وہ جنازے کی نماز میں ان کے ساتھ شامل ہو جائے، فساد کرے، آج جمعہ ہے جمعے کی نماز میں جا کے ان کے ساتھ شامل ہو جائے، وہاں پہ فساد پھیلے۔ تو یہ فساد جو ہے، اس فساد کو روکنا سب سے پہلے حکومت کا کام ہوا کرتا ہے، اور جہاں پہ حکومت جو ہے وہ اس کام میں ناکام ہو جائے، جہاں پہ پارلیمان اس کام میں ناکام ہو جائے، تو وہاں پہ عدالت کا دروازہ کھٹکایا جاتا ہے۔ 2 طرح سے عدالت کا دروازہ کھٹکایا جاتا ہے، ایک جہاں پہ اگینسٹ دی انجیکشن آف اسلام کوئی قانون سازی ہو جائے، تو وہاں پہ شریعت کورٹ کا دروازہ کھٹکایا جاتا ہے۔